अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 31 मार्च 2025 ईद उल फितर का दिन है। यहाँ जर्मनी में फ्रैंकफर्ट जर्मनी हमारा मरकज़ है। यहाँ हमारे अभी ईद पड़ी है। सैकड़ों मर्दों ने और ख़वातीन ने, बच्चों ने, बूढ़ों ने। ईसाई मुल्क है लेकिन ईद पढ़ने में किसी किस्म का कोई खौफ, किसी किस्म का कोई डर नहीं। सब ने बड़े सुकून और आराम से पढ़ी। और हमारे भाई पाकिस्तान जो कि इस्लामी मुल्क है, वहाँ ईद पढ़ने गए तो वहाँ वो इस्लामी दहशतगर्द जिन्होंने इस्लाम का काले रखा है, जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पूरी दुनिया में नाम करने का, मज़हब इस्लाम को बदनाम, उन्होंने वहाँ मस्जिदों को घेराव किया और वहाँ उन्होंने उनको पुलिस के हवाले करवा के पर्चे कटवाए। ये सिलसिला इस साल से नया शुरू किया गया है। जुम्मों पे पहले गिरफ्तारी हुई। ये देखें, ये ईसाइयों के मुल्क में जहाँ हम अहमदी जो आबाद हैं, बगैर किसी खौफ खतरे के नमाज़ें भी पढ़ते हैं, जुमे भी पढ़ते हैं, ईदें भी पढ़ते हैं। ये अल्लाह ताला का महज फजल और एहसान है। कुरान पाक में जो आता है कि अगर आपके पर ज़मीन तंग कर दी जाए किसी जगह, तो आप उस जगह को छोड़ के दूसरी जगह पर चले जाएँ। सारी ज़मीन अल्लाह की है। और ये जिनको तौफीक मिली वो दूसरे ममालिक में आगे आज बिला खौफ बिला खतरे। अभी हम आपको इंशाल्लाह अंदर की झलकियाँ दिखाएँगे, कितने लोग थे और क्या खुतबा था और इस तरह जो बाकी इंतजाम हैं। मुझे उम्मीद है कि दोस्त इससे देख के इंजॉय करेंगे और दुआ करेंगे पाकिस्तान में बसने वाले अमीरों के लिए कि अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें आसान करे और वो बदबख्त जिनको कोई पता नहीं है कि इस्लाम क्या चीज़ है, उनको अकल दे और या फिर ये पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह जी, ये देखें, आज सुबह सुबह यहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पाक कलमा के साथ हम दिन का आगाज़ करते हैं। ये वो बिल्डिंग है वो जो इंशाल्लाह इस साल से भी जमात अहमदिया के इस्तेमाल में आना शुरू हो जाएगी। बैतुल आफियत सेंट्रल लिखा हो और फिर इसके बिल्कुल अपोजिट ये हमारी वो बिल्डिंग है जो काफ़ी सालों से यहाँ मरकज़ के तौर पर इस्तेमाल हो रही है। और यहाँ आज ईद उल फितर 2025 इंशाल्लाह होगी। लोग बड़े जोश जज्बे के साथ इस वक्त ईद अदा करने के लिए मस्जिद की तरफ रवां दवा हैं। गाड़ियों का भी रश है, पार्किंग का भी मसला है। अब अंदर चलते हैं, अंदर चल के देखते हैं क्या मसला। बैक डोर से ख़वातीन के लिए रास्ता है और यहाँ फ्रंट डोर से आदमियों के लिए रास्ता रखा गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, गाड़ियों का भी रश है, लोग भी अंदर जो है तकरीबन हाल फुल हो चुका है। बाहर आप बैठ रहे हैं, मौसम थोड़ा ठंडा है। दोस्तों की शौक दर जोक आमद जारी है। अभी थोड़ी देर में इंशाल्लाह ईद की नमाज शुरू हो जाएगी। फितराना की अदायगी के लिए याद दहानी करवाई जा रही है कि फितराना जो है लाजमी होता है ईद की नमाज से पहले अदा करना। फ्रैंकफर्ट में फितराना है वो लाजमी है हर शख्स पर, वो एक दिन का बच्चा क्यों ना हो। तो अगर किसी अल्लाह अकबर वलिल्लाह आज एक बार फिर अल्लाह ताला हमें ईद का दिन मनाने की तौफीक दे रहा है। ईद का दिन वो दिन है और वो खुशी है जो अल्लाह ताला बार बार हमारी जिंदगियों में लेके आता है। और ईद का दिन हकीकत में एक हकीकी मोमिन के लिए खुशी का दिन हुआ करता है। बस आज खुदा के फजल से हम में से अक्सर खुश हैं और खुशी मनाने का पूरा हक है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो यकीनन अफसरदा होंगे, जो परेशान होंगे और जिनके जज्बात
غم کے جذبات، خوش تو ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے حکموں پر عمل کرنے کی رمضان المبارک میں توفیق عطا فرمائی، انہیں رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی۔ اگر کسی مجبوری کے تحت روزہ نہیں رکھ سکے تو رمضان کی جتنی دوسری برکات ہیں وہ ان برکات سے مستفید ہونے کی پوری کوشش کرتے رہے۔ انہوں نے اپنے دن رات خدا تعالیٰ کی عبادت، ذکر الہی اور قرآن کریم کی تلاوت میں بسر کیے، اور جہاں تک ہو سکا دین کی اغراض کے لیے اور بنی نوع انسان کی ہمدردی کے لیے مالی قربانی کی بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق عطا فرمائی۔ تو یہ وہ مبارک اور خوش نصیب لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نفس کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائی۔ انہوں نے اپنے نفس کے اندر جتنے بھی داغ پائے جاتے ہیں ان کو دھونے کی کوشش کی، تقویٰ اور طہارت کا لباس انہوں نے زیب تن کیا، اور خدا کا قرب اور اس کی محبت حاصل کرنے کے لیے وہ مسلسل مجاہدہ کرتے تھے۔ فرماتا ہے کہ ایام کہ رمضان جو ہے یہ تو چند گنتی کے دن ہے، جیسے ایک مہمان انسان کے پاس پیارا مہمان چند گنتی کے دنوں کے لیے آتا ہے، اور جب دن گزر جاتے ہیں تو وہ مہمان لوٹ جاتا ہے، اور جب وہ مہمان گھر سے جاتا ہے تو پھر اس کو الوداع کہتے ہوئے سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے سال رمضان میں ہمارا ایک دور مکمل ہو جائے اور جو ہی رمضان ختم ہوتا ہے تو کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں، تو یہ تو رمضان کا مقصد نہیں تھا۔ تو وہ تمام عبادات، وہ ذکر الہی، وہ کوششیں، وہ مجاہدہ یہ جاری رہنا چاہیے، اور یہ ہماری زندگی کا حصہ بن جائے۔ نیند اپنی طرف سے اپنے خیال میں سکون کی نیند سوتا ہے، لیکن وہ نیند سکون کی ہو نہیں سکتی اگر اس کی روحانی حص زندہ ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان فجر کی نماز کے لیے وہ اٹھ نہ سکے؟ مومن کہنا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جو مومن ہے وہ فجر کی نماز اور عشاء کی نماز کبھی چھوڑ نہیں سکتا، لیکن فرمایا کہ جو منافق ہے اس کے لیے بڑا مشکل ہے کہ وہ فجر کی نماز ادا کرے، اس کے لیے بڑا مشکل ہے کہ وہ عشاء کی نماز ادا کرے، لیکن جنہوں نے غفلت سے اپنا رمضان مس کر 32 دن آئے اور گزر گئے، ہر دن ان کے اوپر چڑھتا تھا، ہر رات ان کے اوپر آتی تھی، لیکن طاقت کے باوجود جسمانی طور پہ ان کے اندر طاقت موجود تھی، نہ وہ بیمار تھے، نہ کوئی اور کو مسئلہ تھا، طاقت کے ہونے کے باوجود انہوں نے روزہ اور روزے کی عبادت سے منع کیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ بہت ہی بدقسمت ہے وہ انسان جس کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے اس کو رمضان کا مہینہ عطا فرمایا اور رمضان کے مہینے کی برکات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ اپنے گناہ کو بخشوا سکا اور جنت کو نہ حاصل کر سکا۔ آج رمضان گزر گیا، ہمیں یہ سوال اپنے آپ سے کرنا چاہیے، مجھے بھی اور آپ کو بھی، ہم سب کو، کہ کیا رمضان کے گزرنے کے بعد ہمارا دل یہ گواہی دیتا ہے کہ ہم نے رمضان کی گھڑیوں کو، رمضان کے دنوں کو، رمضان کی راتوں کو ہم نے اس طرح گزارا کہ جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی جنتوں کا باعث بنا سکتا؟ کیا آج ہمارا دل ہمارے لیے یہ گواہی دیتا ہے کہ ہم واقعی جنت حاصل کریں؟
ہمیں جنت ملتی ہے. اگر ہمارا دل یہ کہے کہ نہیں تو پھر چیز کس چیز، پھر تو غفلت میں ہماری زندگی.